आप जानते हैं मेरे अंदाज में कि मैं दाद का तकाजा कम ही करता हूँ, लेकिन मेरे इस मिसरे के खत्म होने के बाद आप सब हजरात यहाँ अल्लाह ताला के फरिश्ते लिख रहे हैं कौन क्या कर रहा है। और ये फरिश्ते आप लोग तो कुछ हमारे साथी चले गए वापस, लेकिन वो अभी तक यही है। कब जाएंगे? जब दुआ हो जाएगी, आप लोग अपने अपने घरों को जाएंगे, उनकी वापसी तब शुरू होगी। और हम ये देख नहीं रहे, लेकिन खुदा की कसम हमें उस पर इतना एतमाद है जितना कि अपने होने पर भी नहीं, क्योंकि अल्लाह के हबीब ने फरमाया है। एतमाद है उस पर, आसमान तक लाइनें लग चुकी होगी जो देख रहे होंगे कि क्या कर रहे हैं मेरे। तो मिसरा खत्म हो और नाम सुन के सीने में ठंड पड़ जाए तो कोई हाथ नीचे ना रहे, चाहे बुजुर्ग है, चाहे नौजवान है, चाहे तालिबे इल्म है। सबसे मैं दरख्वास्त करूंगा कि जरा पता चलना चाहिए कि दीवाने जाग रहे हैं। मुसल्लम है मुहम्मद से, मुसल्लम है मुहम्मद से, वफा सीधे अकबर की। मुसल्लम है मुहम्मद से, मुसल्लम दीवानों की तरह लहर कर मोहब्बत के साथ मिलकर नहीं मदह गोई गोई गोई। वैसे पीर साहब ने सारे कमाल के कलाम लिखे हैं, लेकिन ये शेर को वाकईतन ऐसा है कि जिंदा होते तो उनके हाथ चूमे जाने के लायक। और एक और बात बताऊं, मैं खड़ा हूँ इस वक्त, जब मैंने ये शेर सुना तो खुदा की कसम मैंने उनको ही सारे सवाब किए। अल्लाह तआला लिखवाता है ना, बंदा कोई भी इस्तेमाल हो सकता है, लिखवाने वाली जात को अल्लाह ताला। आप सुनिएगा शेर क्या कहता है शायर। हम उनकी मद
نجابت میں شرافت میں رفاقت میں نجابت میں شرافت میں شرافت میں رفاقت میں سخاوت میں چار ہے اور کسی سے محبت کرنے کے لیے ان میں سے ایک بھی کافی ہے اور جس میں چار جمع ہو جائے صحابہ سے محبت اس وجہ سے کرتے ہیں کہ ان کو اللہ کے نبی کی صحبت کا شرف حاصل ہو چاہے کسی نے ایک نماز بھی آپ کے ساتھ نہیں پڑھی لیکن ایمان لایا اور آپ کی زیارت کی ایمان کی حالت میں اور دنیا سے چلا گیا اور بعد والے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے یہ خوبی نجابت میں شرافت میں رفاقت میں سخاوت میں پوری شوہر پوری شوہر یہ کسی جا بجا سی جو ان کا ہے رسول اللہ اس کے ہے خدا اس کا جو ان کا ولایت کا ولایت کا بسیسا ہے ولایت سے زندگی کے اکبر کی
کلام اللہ ہمیں آیت سرا ان کے محامد کا سبحان اللہ. یہ تو سرکار کی بات کو بہت اونچی ہے. سرکار کا اول درجے کا غلام ہے. شاہ جی میں عرض کیا کہ سرکار کی بات تو بہت اونچی ہے, تو سرکار کے اول درجے کا غلام ہے, اس کا یہ مرتبہ ہے. کیا مرتبہ ہے؟ آخری شعر اور میں مائک حوالے کر رہا ہوں ہمارے بزرگ, اور ماشاءاللہ عمر کے اس حصے میں بھی رات گئے تک یوں سرپرستی فرمانا. صدیقی صاحب میری پوری بزم احسان آپ کی شکر گزار اس شخص سرپرستی پر. آخری شعر, کلام اللہ